लड़का लड़की से कहाँ जा रही हो? लड़की तेरे घर। लड़का मैं भी आता हूँ। लड़की मैं आंटी को कहूँगी कि भाई लड़कियों को छेड़ता है। लड़का जानू हमारे प्यार के बारे में किसी को मत बताना। लड़की तेरी बहन को ज़रूर बताऊँगी, वो कहती थी कि कोई कुत्ता ही होगा जो तुझसे प्यार करेगा। लड़का शादी से पहले लड़की को देखने गया। पहली दफ़ा की मुलाकात में हिचकिचाहट में दोनों कुछ देर खामोश रहे। लड़का अपनी पढ़ाई का रौब जमाते हुए, इंग्लिश चलेगी? लड़की शर्माते हुए, अगर सोडा साथ हो तो देसी भी चलेगी। लड़की लड़के से, हम कई सालों से मोहब्बत कर रहे हैं और मैं समझती हूँ अब हमें शादी कर लेनी चाहिए। लड़का मगर डार्लिंग ये भी सोचो, अब हमसे शादी करेगा कौन? लड़की चांद कहाँ है? मंगेतर मेरे सामने। शादी के बाद बीवी चांद कहाँ है? शोहर अंधी हो, सामने आसमान में खरबूजा लटका है क्या? लड़की बाबा जी मेरे लिए दुआ करें, मेरी शादी किसी समझदार आदमी से हो। बाबा जी घर चली जा बेटी, समझदार आदमी कभी शादी नहीं करता। लड़का लड़की से, दिल करता है तेरी जुल्फों से खेलूं। लड़की अपनी विग उतार कर लड़के को दे देती है और कहती है सुबह टाइम से दे देना, कॉलेज भी जाना है। मरीज़, आपने जो दुआ पर्ची के पीछे लिखी थी वो तो पूरे शहर में कहीं नहीं मिली। फैसलाबादी डॉक्टर, लो दसो। और मामा वो तो मैं पेन चला के वेख्या सी, लिखदा है कि नहीं। ज़माना तालिब इल्मी में एक मरतबा उर्दू के पेपर में लफ्ज़ शुदा से 4 लाख के लिखने को कहा गया। मैंने जवाब दिया शादीशुदा, गुमशुदा, ख़त्मशुदा, तबाहशुदा। अगले रोज़ उस्ताद मोहतरम ने पेपर्स चेक करके दिए तो मुझे लाखों वाले सवाल में 4 में से 8 नंबर मिले थे। मैंने उस्ताद साहब से फालतू नंबरों की वजह पूछी तो हंसकर कहने लगे, पुत्र 4 नंबर सही जवाब के हैं और 4 सही तरतीब के। शेख साहब के घर 5 दिन रहने के लिए मेहमान आए तो शेख साहब के दिल से आहें और सिसकियाँ निकलना शुरू हो गई। इसी हालत में बाज़ार गए और एक उम्र रसीदा गाय का पाव गोश्त हुकूमत के मुकर्रर करदा रेट पर ख़रीदा और घर लाकर बीवी को दिया और बोले मेहमानों के लिए करेले गोश्त पकाओ। खाना पका लेकिन गोश्त इतना सख्त था कि खाया ना गया और करेले ख़त्म हो गए। इसी तरह अगले दिन शेख साहब ने हुक्म दिया आज पालक गोश्त पकाओ, अगले दिन दाल गोश्त पकाओ, फिर भिंडी गोश्त और 5वें दिन शेख साहब बोले आज आलू गोश्त पकाओ। ये सुनकर मेहमान ने अंदर से आवाज़ दी, ना शेख साहब ना, गोश्त के साई को वापस कर दें, अभी ताज़ा ही होगा और मेरे लिए सिर्फ आलू पका लें। एक खातून के शोहर का इंतकाल हुआ। रस्म चहलम पर उसने अखबार में इश्तिहार दिया, इतलाए आम, मैं कलसूम बेगम, उम्र 33 साल, रंग गुलाबी, कद 5 फुट 6 इंच, बच्चा कोई नहीं। 15 जनवरी को मेरे मरहूम शोहर का 40वां है, शिरकत फरमाकर स्वाबेदार हैं। मैंने अब्बू से कल कहा, अब्बू वो 18 साल के जोड़े ने भी शादी कर ली। अब्बू बेटा तू शेख रशीद को फॉलो करना। सास बहू से, तुम बच्चों की तरबियत ठीक नहीं कर रही। बहू ना तो तू उन्हें नहलाती हो और ना ही साफ कपड़े पहनाती हो। बहू बस करो माँ जी, आपकी तरबियत भी मेरे सामने है, माशाल्लाह सरताज को नहाए हुए आज 4था दिन है। शादी से पहले कंफर्म कर लेना तुम्हारा बंदा कहीं टिकटॉक पर मरासी तो नहीं। इश्क में कुछ नहीं रखा, जो रखा है फ्रिज में ही रखा है बस। इतनी बेइज्जती तो दुश्मन नहीं करते जितनी बेइज्जती जिगरी दोस्त करते हैं। एक मिरासी पेट्रोल पंप पर गया और 20 रुपए देकर बोला टैंकी फुल कर दो। पेट्रोल पंप वाले ने कहा 10 रुपए होड़ दे, तेरा पेट्रोल पंप विच सही पा लेने हैं। चीन में मरीजों की तादाद 78,000 जबकि पाकिस्तान में वायरस के माहिरीन की तादाद 10 लाख तक पहुंच गई है। कदर करो उस बहन की जो रात के 3 बजे भी आपके एक मैसेज पर गेट खोलकर आपको अब्बा की डांट से बचा लेती है और छितरों से भी। नाराज बीवी से बहस करना नानी को आईफोन के फंक्शन समझाने के बराबर है। लड़के वाले, मुझे अपने बेटे के लिए ऐसी लड़की चाहिए जो ज्यादा खाती पीती ना हो और ज्यादा बोलती भी ना हो। ऐसी लड़की तो आपको सिर्फ आईसीयू में ही मिल सकती है। फूफो डॉक्टर को चेकअप करवाने गई। डॉक्टर फूफो से, मुंह खोलो फूफो।
تمہاری بیٹی کا اسامہ کے ساتھ چکر ہے۔ استاد بھینس کی کتنی ٹانگیں ہوتی ہیں؟ شاگرد سر یہ تو کوئی بیوقوف بھی بتا سکتا ہے۔ استاد اسی لیے تو تم سے پوچھ رہا ہوں۔ استاد مشہور لڑائیوں کے متعلق بتاؤ۔ شاگرد امی نے گھر کی باتیں باہر بتانے سے منع کر رکھا ہے۔ استاد مننے تم کل اسکول کیوں نہیں آئے؟ شاگرد آپ ہی نے تو کہا تھا کہ بغیر سبق یاد کیے اسکول نہ آنا۔ ایک خان صاحب نے مولوی صاحب سے پوچھا کیا جنت میں نسوار ملے گی؟ مولوی صاحب ہاں ضرور ملے گی، لیکن اس کو تھوکنے کے لیے تمہیں جہنم جانا پڑے گا۔ استاد سب سے زیادہ سونا کہاں ملتا ہے؟ شاگرد جناب چارپائی پر۔ پپو دودھ والے سے 1 کلو بھینس کا دودھ دے دو۔ دکاندار تمہارا برتن چھوٹا ہے۔ پپو اچھا تو پھر بکری کا دے دو۔ لڑکیوں پر یہ خبر کسی بجلی کی طرح گرتی ہے اور ان کے پیروں تلے سے زمین نکل جاتی ہے۔ جب صبح امی جگاتے ہوئے کہتی ہیں چلو جلدی اٹھ جاؤ، آج کام والی ماسی نہیں آئے گی۔ تم پاکستانیوں کی ذہانت کی کیا بات کرتے ہو فراز؟ ہمارے پاکستان کے نوجوان ہر طرح کی بیٹری کو زبان سے چاٹ کر بتا دیتے ہیں کہ کتنی چارج ہے۔ ایک دن میں نے اپنے موٹے دوست کو کہا کہ یار خود موٹے ہو گئے ہو، ایکسرسائز کر لیا کرو۔ کہتا میرا موٹاپا میری مرضی۔ ایک دن میں تھکا ہارا گھر پہنچا تو گھر آتے ہی مجھے اسمیل سی محسوس ہوئی تو دیکھا تو بھائی نے 3 دن سے پرانی بنیان پہن رکھی تھی۔ میں نے بھائی کو کہا بھائی 3 دن بنیان پہنے ہو گئے ہیں، بدل لو مہربانی کر کے۔ بھائی کہنے لگا میری بنیان میری مرضی۔ ایک دن میں تھکا ہارا دفتر سے گھر واپس آیا، آتے ہی بوٹ اتارے اور صوفے پر جا گرا۔ بیوی چلا کر بولی جرابیں اتار دیں، بہت بو آ رہی ہے۔ میں نے کہا میری جرابیں میری مرضی۔ عورتوں کے لیے ایسی گاڑیاں بنائی جائیں جس میں چیخیں مارنے سے بریکیں لگتی ہوں۔ پولیس پارک میں ایسے کیوں بیٹھے ہو؟ آدمی ہم دونوں شادی شدہ ہیں۔ پولیس تو گھر جا کر بیٹھو۔ آدمی اس کا شوہر اور میری بیوی برا مناتے ہیں۔ آج دنیا کی وہ عظیم گیم ہے جس میں مرد بیگم کو اٹھا کر پھینکتا ہے۔ شوہر میں تمہارے ساتھ 100 سال تک رہوں گا اور پیار کروں گا۔ بیوی اس کے بعد کہاں منہ مارنے کا ارادہ ہے؟ لڑکیاں زندگی کے ہر موڑ پر ڈرتی ہیں۔ اکیلی ہوں تو سنسان راہوں کا ڈر، بھیڑ میں لوگوں کا ڈر، بچپن میں والدین کا ڈر، جوان ہوں تو بھائیوں کا ڈر۔ وہ ڈرتی ہیں اور تب تک ڈرتی ہیں جب تک انہیں کوئی جیون ساتھی نہیں مل جاتا، اور یہی وہ شخص ہوتا ہے جس سے وہ سب کا بدلہ لیتی ہیں۔ کچھ لوگ گاڑی کے نیچے لیٹے ہوئے کتے کو بلا وجہ پتھر مارتے ہیں۔ کتا بھی یہ سوچنے پر مجبور ہو جاتا ہے کہ کتا میں ہوں، حرکتیں یہ کر رہا ہے۔ میاں بیوی گاڑی کے 2 پہیے ہوتے ہیں، اگر شوہر 2 شادیاں کر لے تو اسے رکشہ کہتے ہیں۔ ایک ٹیچر ٹریفک کے اشارے پر نہ رکی، پولیس والے نے روکا ٹیچر پلیز مجھے جانے دو، میں ایک ٹیچر ہوں۔ پولیس آفیسر میں نے اس موقع کا سالوں سے انتظار کیا ہے، چلو پیپر نکالو، اس پر 1000 بار لکھو، آئندہ ٹریفک قوانین کی پابندی کروں گی۔